व तो इज़्ज़ो मन तशा व तो ज़िल्लो मन तशा। इज़्ज़त देने वाली रब की ज़ात, ज़िल्लत देने वाली रब की ज़ात है। अस्सलामु अलैकुम मेरे देखने सुनने वालों, मेरे तमाम फ्रेंड्स जितनी भी दुनिया में हैं, जो भी मुझे देखे, उनसे गुजारिश है कि सब मुझे सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, अच्छे अच्छे कमेंट्स पास करें। मैं आज अपनी स्टोरी का अगला इस पार्ट लेके आई हूँ। मैंने अपने ससुर जी की बात पे बात ख़त्म की थी, वहीं से हम आज फिर दोबारा स्टार्ट करेंगे। हम औरतें वालदैन को तो बड़ा अच्छा मानती हैं, लेकिन सास ससुर को अच्छा नहीं मानती। लेकिन मेरी उन बहनों से इल्तिजा है कि वो अपने सास ससुर को भी माँ बाप ही माने। मेरे साथ मेरे सास ससुर ने बहुत अच्छा किया। खैर, उनका आखिरी टाइम आया। उन्होंने कभी ज़िंदगी में किसी को मरते हुए नहीं देखा था। पूरा गांव इकट्ठा हो गया जब वो उस हालत में गए। उस गांव में एक बात और भी बड़ी थी कि लोग कुरान पाक बहुत पढ़ते थे, नमाज़ पढ़ते हैं। गांव के लोग ये हमसे ज़्यादा इबादत करते हैं। लोग इकट्ठे हो गए, औरतों ने कलाम पाक पढ़ना शुरू कर दिया, यासीन पढ़नी शुरू कर दी। हम भी पढ़ रहे थे। ज़ोहर का टाइम हुआ, ज़ोहर के टाइम उनकी ये हालत हुई और ज़ोहर से नमाज़ पढ़ के सारे मर्द भी आ गए, उन्होंने भी शुरू कर दी पढ़ाई। तो डॉक्टर आए, डॉक्टर ने चेक किया तो नहीं जी नहीं, घबराहट है, कुछ नहीं होता, हो जाएंगे, ठीक हो जाएंगे। मैंने अपने शौहर को बोला कि वो अपनी तैयारी कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कुछ नहीं होता बाबा, कुछ नहीं होता बाबा, आपको आप इतनी तलखी में उनसे बात ना करें। मुझे कहते दफ़ा हो जा, तुम्हें पता है कि वो जा रहे हैं दुनिया से। मैंने तो कभी देखा ही नहीं था इंसान मरता कैसे है। मैंने फ़र्स्ट टाइम अपने ससुर जी को देखा था। जैसे अल्लाह ने मेरे मुंह से कोई बात निकालनी हो, मैं आज भी उस बात पे बड़ा सोचती हूँ कि अल्लाह ऐसी चीज़ें तो इंसानों के मुंह से ही निकालता है। मैंने कभी भी सोचा नहीं था कि ये मुंह मेरे से लफ्ज़ निकलेगा। खैर, डॉक्टर ने चेक किया, इंजेक्शन वगैरह लगाए, खैर नहीं। डॉक्टर चला गया, उसने कहा इसको थोड़ी देर में ठीक हो जाएंगे, ना हुआ तो फिर आप इसको ना शहर ले जाएं, आप इसको ना शहर ले जाना। हमारे वो कारी साहब थे, मदरसे से आए, उन्होंने यासीन पढ़ना शुरू कर दी। उन्होंने 7 दफ़ा यासीन पढ़ी मुबीन के साथ। फर्स्ट टाइम मुझे पता चला था कि कोई सूरत यासीन मुबीन के साथ भी पढ़ता है। उसने मुबीन के साथ पढ़ी। वो सूरत पढ़ते पढ़ते जब 7वीं दफ़ा एंड की मुबीन पे आए ना, तो हमारे बाबा जान ने, जो ससुर जी थे, उन्होंने अपने जो है ना सांस अल्लाह को दे दिए, वो दुनिया से चले गए। पूरी उन्होंने यासीनें पढ़ी, सुनी, लोग पढ़ाई कर रहे हैं पास बैठे हुए। फिर औरतों ने रोना चीखो पुकार करना शुरू कर दिया। मेरे वालिदैन को भी, स्टेप मदर को और फादर को कॉल की गई, तो ये लोग भी पहुँचे। लेकिन तब हमने दफन कर दिया था ना। वो सुबह फौत हुए, शाम में हमने ना तकरीबन मगरिब की नमाज के बाद दफन करना था। ये लोग भी पहुँचे। खैर, पहुँचे तो मैंने अपने बाप, उनके रिवाज थे, मुझे तो पता नहीं था। खैर, मेरी सासू माँ ने मुझे साइड पे ले जाके बताया। तो मैंने अपने बाबा को बोला, बाबा आपने अब जब 40वें पे आना है ना, तो आपने मेरे लिए कुछ नहीं लेके आना। इनके यहाँ रिवाज है कि जो दामाद होता है उसको दिया जाता है, जो भी मेरा शौहर है उसको सोने की चीज़ डाली जाती है ना, तो आप उनके लिए लाना। खैर, मेरी मदर साथ थी, उन्होंने कहा कुछ नहीं लेके आना तेरे लिए, दे दिया जो दे दिया, अब तो हमारे पास कुछ नहीं है तेरे लिए। मैं खामोश हो गई। खैर, बड़ी सिस्टर थी हमारी, बहुत अच्छी हैं। उनकी 10 बेटियां हैं। सब दुआ करें कि अल्लाह ताला उन बच्चियों के नसीब अच्छे करे। उन्होंने, उनकी जो सास थी वो मेरी ताई अम्मी थी। मेरी ताई अम्मी ने बोला कि चुप हो जा बच्चे, तो जो कहेगी वही आएगा। तभी भी तो सौतरों ने, उनकी सौतरों वालों ने सब कुछ लेके आना है, तो तभी पता चलेगा ना कि तेरे घर वाले तेरे लिए क्या कर सकते हैं। हम तू जो कह रही है वही लेके आएंगे। खैर, चले गए मेरे घर वाले। बड़ा बुज़ुर्ग जब घर से चले जाते हैं तो घर में रौनक नहीं रहती। ज़ाहिर है, एक वक़्त था मुझे सब ने छोड़ा, उनके लिए खाना बनाना, अपनी सास के लिए बनाना। इसी तरह ज़िंदगी के दिन गुज़रते गए। मेरे घर अल्लाह ने बेटी दी उनके जाने के बाद।
میری سانس میرے ساتھ ہی تھیں. تلخ ہوتی ہیں تھوڑی سی سانس، تلخ ہوتی ہیں، لیکن ان کے دلوں میں میل نہیں ہوتا. جب ہم اپنے دلوں میں ان کے لیے میل نہ رکھیں تو ان کے دلوں میں بھی میل نہیں ہوتا. وہ لڑتی تھی نا تو وہ ٹھیک ہے، وہ گالیاں دیتی تھی، میں نے ان سے سیکھا. مجھے بھی آج بڑی گالیاں آتی ہیں. میں کسی سے لڑ پڑوں تو میں گالیاں دیتی ہوں، مجھ سے کوئی بدتمیزی کرے میں گالی دیتی ہوں، جو کہ مجھے میری ساس و ماں نے دی. وہ لڑتی ہوتی تھی نا تو ہم بھی لڑتے تھے. پھر ایک دن سمجھ آیا کہ ٹھیک ہے وہ ماں ہے، بولتی ہے تو بولنے دیا کریں، خاموش ہو جایا کریں. اب وہ جو بڑی سوتن تھی اس نے لڑنا تو اس کے بھائیوں نے آ جانا، وہ ماں جی کو گالیاں دینی، ڈانٹنا، چیخنا. جب ہم نے ماں جی کی سائڈ سے بولنا انہوں نے مجھے مارنا. اور تو کوئی ڈرتی بولتی نہیں تھی کہ وہ پرانی تھی، وہ رہتی تھی، ان کو پتہ تھا کہ یہ ایسے کرتے ہیں. مجھ سے برداشت نہیں پھر ہوتا تھا. میں لڑتی تھی نا تو مجھے پتہ ہوتا تھا کہ تھوڑی دیر بعد میں نے جا کے پھر ان کو ایسے کر کے موڑے سے موڑا لگا کے آنا. ہاں ماں جی گل کرو، کی کرنا ہے، کھا لیے کچھ. ہم ایسے کر لیتے تھے. تو انہوں نے جب آگے کچھ کہنا مجھے بڑا دکھ ہونا، میں کہنا یہ نہ اس کو کچھ کہیں. انہوں نے مجھے مارنا، مار کھانی، رونا، رو کے باپ کو بتانا. سنتے نہیں تھے میرے فادر. انہوں نے جب اپنی بیوی سے بات کرنی، مدر سے بات کرنی، انہوں نے کہنا کہ نہیں ہم نہیں جائیں گے اس کے پیچھے، بس جو ہوتا ہونے دو. کتنی دیر انسان برداشت کرتا ہے. کسی کی مار، شوہر مارے نا تو اور بات ہوتی ہے، عورت برداشت کر لیتی ہے کہ شوہر ہے، کوئی غلطی ہوئی ہے مارا. سوتن ہو وہ مارے تو برداشت نہیں ہوتا، یا اس سے آگے اس کے بھائی آ کے مارے نا وہ بھی برداشت نہیں ہوتا. پھر اپنا کوئی نہ ہو، پوچھنے والا ہی نہ ہو کہ بیٹا تمہیں مارا، تم نے آج کھانا کھایا نہیں کھایا. تو یہ چیزیں بہت تکلیف دیتی ہیں. میں جتنے بھی مرد حضرات میری سٹوری سنتے ہیں میں ان سے التجا کروں گی کہ بیوی کا کوئی اپنا گھر نہیں ہوتا. ماں باپ کے گھر سے آتی ہے، ماں باپ کا گھر پرایا. آپ کے گھر آتی ہے تو آپ لوگ کہتے ہیں تمہارا کون سا گھر ہے. اولاد ہوتی ہے، اولاد بھی نہیں سنبھالتی. لیکن یہی عورت ایک ماں ہے، یہی عورت ایک بیٹی ہے، یہی عورت ایک بہن ہے. تب جا کے آنے والی نسلوں کو جنت کا مقام ملتا ہے. جیسی بھی بیوی ہوں کوشش کریں آپ ان کو سمجھائیں، پیار سے نہیں، غصے سے نہیں، چپ رہ کے. اگر کبھی عورت بول رہی ہے تو مرد کا کام ہے گھر سے باہر چلا جائے. اگر گھر میں مرد بول رہا ہے تو عورت کا کام ہے تھوڑی دیر کے لیے دوسرے کمرے میں چلی جائے، خاموش ہو جائے، مقابلہ نہیں کرے. میری بہنوں، جب یہ طلاق کا لفظ یہاں پہ چپک جاتا ہے نا، اپنے پرائے جب وہ تانا دیتے ہیں نا، وہ تانا نسور بنتا ہے. وہ نسور اتنا بنتا ہے کہ انسان صرف تنہائی میں اس نسور کے لیے سوچ کے رو سکتا ہے، اس نسور کو ختم نہیں کر سکتا. آپ کسی دوسرے مرد کے گھر جاتی ہیں تب بھی آپ کو یہی تانا ملے گا. آپ اپنے والدین کے گھر میں ہیں میری بہنوں، تب بھی طلاق کا ہی تانا ملے گا. اگر کسی بھائی کے گھر میں بوجھ ہو بھائی کا تو وہ بھی آپ کو یہی تانا دے گا. میری بہنوں، کوشش کرنا ہے اپنے گھر کو جوڑنا ہے، توڑنا نہیں. جتنی کوشش ہو جائے، ٹھیک ہے نا. صبر کا پھل تو میرے رب نے دینا ہے. میں نے اپنی زندگی کے 35 سال میں ابھی تک اپنی زندگی میں کوئی خوشی نہیں دیکھی. مجھے نہیں پتا میری زندگی میں دکھ کب ختم ہوں گے، کب یہ اندھیرا ختم ہوگا، کب یہ میرے لیے کوئی روشنی پیدا ہوگی. میں کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ میرے لیے روشنی اس دن ہوگی جس دن میں قبر میں جاؤں گی، اپنے اصل گھر میں جاؤں گی، دنیا کی ہر پریشانی فکر سے آزاد ہوگی. اس سے پہلے نہیں. باقی یہیں سے سٹوری دوبارہ سٹارٹ کریں گے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنی اس بیٹی کو، اس بہن کو میرا حوصلہ بنیے گا، میری ہمت بنیے گا. میں ٹوٹ چکی ہوں. اپنی سٹوری کو لانے کا مقصد یہی تھا کہ شاید کوئی بہن، کوئی بھائی سمجھ جائے. فی امان اللہ جی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا.